अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेजबान। नाज़रीन, जिस तरह आपको पता है 8 फरवरी को इलेक्शंस हो रहे हैं और पाकिस्तान की जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है वो काफ़ी तंदोतेज हो चुकी है। गर्मा गर्म बहस मुबाहिसे हो रहे हैं, इत्तेहाद बनने की बातें हो रही हैं, मुलाकातें भी हो रही हैं। लेकिन जो रीजनल पॉलिटिक्स है और जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है, उस पर पाकिस्तानी इलेक्शंस का इम्पैक्ट क्या होगा और इन इंतखाबात के जो नताइज आएंगे उसका हमारे खित्ते की और जो आलमी सियासत है उस पर क्या असरात हो सकते हैं। ये बहुत से ऐसे अहम सवालात हैं जो कि पाकिस्तान की सियासी जमातों को मैनिफेस्टो बनाते हुए इन जवाबात को अवाम के सामने रखना होगा। जिस तरह आपको मालूम है कि चीन में जो है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की मुनासबत से उसके जो 10 साल पूरे हुए, बड़ी अहम एक कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें 150 के करीब मंदुबीर ने शिरकत किया, जो कि जनूबी एशिया और जो साउथ ईस्ट एशिया है उनके बड़े अहम जो थे फेडरल मिनिस्टर्स और हुकूमत की बड़ी अहम शख्सियात, मुख्तलिफ सियासी जमातों की जो शख्सियात थी, सरबराहान थे, जनरल सेक्रेटरीज थे। पाकिस्तान से भी डेलीगेशन जो था वो सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद की सरबराही में, जिसमें प्रोफेसर एहसन इकबाल भी शामिल थे। तो उस पर काफ़ी अहम गुफ्तगू हुई जिसमें चीन और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं उस पर बड़ा बहस मुबाहिसा हुआ। फिर पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात जो हैं वो भी ज़ेरे बहस आए। चीन को क्या कंसर्न्स हैं, चीन पाकिस्तान की जो अंदरूनी सियासत है, जो कि मामलात हैं, इलेक्शंस आगे आ रहे हैं, उसको किस नज़र से देख रहा है। फिर इंडिया और चाइना के ताल्लुकात पर भी बात हुई और इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात पर भी बात हुई और फिर इंडिया, पाकिस्तान और चीन क्या इकट्ठे आगे चल सकते हैं, उस पर भी बड़ी तफसीली गुफ्तगू हुई। लेकिन इस वक्त एक और अहम मामला जो है वो अमेरिका और चीन के जो ताल्लुकात हैं। अमेरिका को सुपर पावर तस्लीम किया जाता रहा है, लेकिन हमने ये देखा कि गुज़श्ता 4-5 सालों में जितनी तेजी से चीन ने इकोनॉमिकली भी और स्ट्रेटेजिकली तरक्की की, फिर BRI का एक जो प्रोजेक्ट है उससे एक बहुत बड़ी सक्सेस चाइना की समझा जाता है और उसकी वजह से दुनिया में चीन का जो लीडरशिप रोल है वो हमने देखा कि बड़ी तेजी से वो आगे बढ़ा। और उसी की वजह से अमेरिका ने जो BRI के खिलाफ जो चीज़ें शुरू की कि जी जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, अंडर डेवलप्ड कंट्रीज हैं, उनको चाइना जो है वो डेब्ट ट्रैप यानी कर्जों में जकड़ने की कोशिश कर रहा है और उन पर अपनी धौंस जो है वो जमाना चाह रहा है। ये इसकी वजह से काफ़ी स्ट्रेन्ड रिलेशंस हैं अमेरिका और चाइना के। लेकिन 15 तारीख को यानी कल जो चाइनीज सदर हैं और अमेरिकी सदर हैं उनकी बड़ी अहम मुलाकात होनी है और ये तमाम जो डेवलपमेंट्स हैं ये हमारे लिए, खुसूसन पाकिस्तान के लिए भी अहमियत की हामिल ये इसलिए हैं कि पाकिस्तान जो है वो चाइना का बहुत ही अहम स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। अमेरिका से भी हमारे लिए ताल्लुकात रखना ज़रूरी है। तो इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद में ज्वाइन करेंगे। लेकिन नाज़रीन, उससे पहले मैं आपको जो चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना जो है उनके बड़े अहम रहनुमा हैं लुई जान चाओ जो हैं, वो उनके बड़े अहम वजीर भी हैं। कम्युनिस्ट पार्टी का जो उनका इंटरनेशनल ऑफिस है वो उसको हेड करते हैं। उन्होंने पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात के बारे में क्या कहा और कुछ अगर चीन को कुछ कंसर्न्स हैं, जरा सुनिए उनके अल्फाज में उन्होंने क्या कहा। You're absolutely right. I think that yes, our hearts are connected due to many factors. You know, the traditional friendship, the friendship between our leaders, the friendship that has been passed down from our older generation. But we should not take it for granted. The friendship must be established on the basis of mutual understanding. So we don't really see too much Chinese presence in Pakistan, particularly during against the backdrop of COVID-19. So we need to have more people and also the media. For containing China, and we could see some of the happenings in Pakistan that are targeted on Chinese companies and Chinese personnel, which are bad. But this is only, I don't really see this as the mainstream of the people of Pakistan. So we do take note of that, and we pay a lot of attention to the security
of the arrangement of our CPEC process. So I think that in order to make sure that CPEC will proceed in a manner of concrete fruit, and then in an environment of good security, we do need to have more interactions between our peoples, particularly the media. So when we're talking to our very strong friendship, we should not take it for granted, because young people are born, we're going to have newcomers, the international situation has changed, the elements and factors, new elements and factors could be found in our bilateral relations as well. So I think it's of vital importance for our two countries to have further cooperation in the field of people-to-people exchanges and media. So I think that I called on the Prime Minister some days ago, and we had a good discussion on how we can do it. So we do rely on the media to have further, coverage of China and of Pakistan as well. So let's welcome Eric and his company and his organization to do a stronger job in this regard, because such a prominent media person in China. So maybe I'll ask Eric to do more in this regard. Actually, one of my companies have about 200 engineers in Pakistan. Sure. And the same thing is true for Belt and Road Initiative, because when we talk about the Belt and Road Initiative, we very often focus on connectivity of the trade and economic relations, infrastructure things. But we should never fail to make even more efforts to bring our peoples closer together. So that's very, very important, and that's why we are here today. नाज़रीन, आपने सुना जो चाइना के जो ख्यालात हैं वो भी आपके सामने आएंगे, तो तफसीली गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब. सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस. चाइना एंजॉय कर रहे हैं? चाइना तो इतना बड़ा मुल्क है, उसमें जब भी आते हैं बड़ा मजा आता है, क्योंकि काफी कुछ सीखने को मिलता है. ठीक. अच्छा मुशाहिद साहब, BRI पे भी तफसीली आपसे गुफ्तगू करेंगे, यूएस चाइना रिलेशंस पे करेंगे, यूएस पाकिस्तान रिलेशंस पे करेंगे, और पाकिस्तान जो ये कहा जाता है कि जी सो कॉल्ड डेब्ट ट्रैप में फंस गया है या सैंडविच हो गया अमेरिका और चाइना के दरमियान, तफसीली गुफ्तगू करेंगे. लेकिन इस वक्त जो हमारी डोमेस्टिक सिचुएशन है, पॉलिटिकल डिवाइड बहुत ज्यादा है, पोलराइजेशन, डीपली पोलराइज सोसाइटी हम बन गए हुए हैं. 8 फरवरी को इलेक्शंस भी हो रहे हैं. अब ये जो बड़ी हाई प्रोफाइल यहाँ पे कॉन्फ्रेंस हुई है, जो हमारी डोमेस्टिक सिचुएशन है, स्पेशली डोमेस्टिक पॉलिटिक्स, वो कितना इम्पैक्ट कर रही है इन सारी चीजों को और पाकिस्तान के ब्राइट प्रोस्पेक्ट्स को? पहले तो ये नोट कर लें कि ये जो कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें पाकिस्तान की बड़ी भरपूर नुमाइंदगी भी थी जी. उसमें मुझे तो खुद बराह बुलाया गया था, लेकिन प्राइम मिनिस्टर और उनका हाई पावर डेलीगेशन भी गया था. उनकी सदर से भी मुलाकात हुई, वजीर आजम से भी हुई, और दूसरा फेज सीपैक का शुरू होने वाला है जी. तो चाइना तो आपके साथ चट्टान की तरह खड़ा है और सीपैक को आगे लेकर चलेगा. सिर्फ उसमें जो आपने अभी जिक्र किया, ये बड़ा अहम पहलू है. इस पर चाइना में तशवीश पाई जाती है कि हम क्या कर रहे हैं. 2 सालों से एक सियासी चेकलिस्ट जो है ना खत्म होने वाली एक सियासी खाना जंगी बन गई है. 2022 का साल जाया किया हमने, तो अब 2023 के आखिर में ये गुफ्तगू हो रही है, भी जाया ही हुआ ना जी. अब उम्मीद रखते हैं कि इलेक्शंस एक रास्ता दिखाएंगे. उसमें जो एक मुस्बत बात है जी कि चीन के बारे में कोई मुतनाज़ा राय नहीं पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की अवाम के अंदर, पाकिस्तान की सियासी जमातों के अंदर या पाकिस्तानी सिस्टम के अंदर एक मजमूई तौर पर इत्तफाक राय है कि चीन हमारा बेहतरीन दोस्त है, साथी है, और हमारा मुस्तकबिल चीन ही से मुंसलिक है. अच्छा मुशाहिद साहब, पाकिस्तान में 8 फरवरी को इलेक्शन है. जो भी पार्टी जीते, चाहे वो पीटीआई हो, पीएमएलएन हो, पीपल्स पार्टी हो, उसमें नहीं जाते. जो भी अवाम जिनको वोट देंगे वो इलेक्ट होंगे. लेकिन जो भी पार्टी जीते, क्या उसका इस चाइना के साथ रिलेशंस पे या बीआरआई पे कुछ इम्पैक्ट होगा? फॉर एग्जांपल, अगर पीटीआई जीत जाती है तो ये मामला किस तरफ जा सकता है,
یا پی ایم ایل این اگر جیتے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی فرق نہیں پڑے گا جو بھی اقتدار میں آ جائے؟ میرے خیال میں پی ایم ایل این کا ایک فرق ہے کہ کیونکہ سی پیک ہمارے دور میں شروع ہوا تھا جی، اور سی پیک کو آگے لے جانے میں میاں صاحب کا بڑا کلیدی کردار تھا. پی ایم ایل این نے پولیٹیکل اونرشپ لی تھی سی پیک کی، تو پیپلز پارٹی نے بھی لی تھی، اور پی ٹی آئی نے کچھ ٹائم لگا ان کو سمجھنے میں سی پیک کا. پھر بعد میں 2-3 سال کے بعد ان کو سمجھ آئی کہ یہ تو واقعی پاکستان کا مستقبل کے لیے ایک روشن مستقبلی کا ضامن ہے. تو میرے خیال میں جو بھی پارٹی آئے گی وہ اس کو آگے لے کے چلے گی، کیونکہ اور آپ کے پاس کوئی اسٹریٹجک آپشنز ہی نہیں. وہ تو چائنا ہی آپ کے ساتھ جو آفر کر رہا ہے نا، باقی تو آپ کو کوئی ایسا آفر نہیں کر رہا، اور ویسے بھی وہ ہمارے ملکی مفاد میں ہے. تو چائنیز تو اس ایشو پر نیوٹرل ہیں، وہ تو آپ کو پتا ہے اندرونی معاملات میں داخل جی، اس کانفرنس میں بھی بار بار یہ بات ان میں کوئی مداخلت نہیں کرتے، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ان کے تعلق ریاست کے ساتھ ہیں اور عوام کے ساتھ. ٹھیک. مشاہد صاحب، 3.5 سال پی ٹی آئی جب برسر اقتدار رہی، سی پیک پہ تھوڑا سا کام سلو ڈاؤن ہوا تھا، پھر کچھ کنٹروورشل سٹیٹمنٹس آ گئی تھی رزاق داؤد صاحب کی، پھر جو کمیونیکیشن منسٹر تھے مراد سعید صاحب، اور وہ ڈیپ ٹریپ کی اس کانفرنس میں بھی بات ہوئی. انہوں نے بھی یہ بات کی کہ جی معاہدے پبلک کریں اور ہمارے ساتھ مہنگے معاہدے، اور یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں. اسی کے ساتھ اسی معاملے کے ساتھ ایک آرگیومنٹ یہ بھی ہے کہ جی پاکستان کی جو سیاسی جماعتیں، ہم نے یہاں پہ دیکھا بی آر آئی جو ہے اس کا مطلب آلموسٹ 150 کنٹریز ممالک جو ہیں وہ اس کا حصہ بھی ہیں، اور پھر ان ممالک کی تیاری بھی ہے جتنی چائنا کی ہے. ہماری پولیٹیکل پارٹیز اتنی تیار ہمیں نہیں آ رہی اسٹریٹجکلی اسپیکنگ کہ جی 5-10 سال میں سی پیک اور بی آر آئی کے کو لے کر ہم نے کہاں جانا ہے. ایک تو اس کی کیا وجہ آپ کو نظر آتی ہے کہ کچھ دیکھیں مینیفیسٹو میں چاہیے یہ کہ بی آر آئی اور سی پیک پہ جو ہے وہ ہر ایک کا الگ الگ مینیفیسٹو ہو کہ کس طرح ہم نے آگے لے کے چلنا ہے. وائی از دیٹ کہ ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اس جانب جو ہے ہماری بٹ ڈومیسٹک جو ہمارے مسائل اور پرابلمز ہیں وہی ڈومینیٹ کر جاتے ہیں سیاست میں. ایک تو ایک پس منظر آپ نے بڑا صحیح بیان کیا کہ بی آر آئی جو ہے وہ آگے جا رہا ہے. اب دیکھیں نا 10 سالوں میں $1 خرب خرچ کیا ہم نے، $1 ٹریلین، 3000 مختلف پروجیکٹس، جو 150 ممالک کی آپ نے بات کی، 4.5 لاکھ لوگوں کو نوکریاں ملی، 4 کروڑ لوگ غربت سے باہر نکلے تھینکس ٹو بی آر آئی، جس کا ایک ستون چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور سی پیک ہے. ہمارا پاکستان میں ایک بات یہ ہے کہ ہم صرف سی پیک کا فوکس کرتے ہیں جب حکومت میں ہوتے ہیں، اور حکومت کے بعد پھر سیاسی لڑائی شروع ہو رہی ہوتی ہے، اور اس میں فل ٹائم مصروف ہوتے ہیں. چاہے تو یہ ہے کہ ہر سیاسی جماعت کا کچھ سوچنے والا تھنک ٹینک ہو یا پالیسی پلاننگ کمیٹی ہو جو ان ایشوز پر بھی سوچے جو کل کو آنے ہیں آپ کے سامنے، آپ نے جب حکومت کرنی ہے. پی ٹی آئی کا مسئلہ کیا تھا کہ وہ بغیر تیاری سے آئے تھے، وہ اور کوئی پتہ نہیں تھا، پھر ایکسپیریمنٹ کرتے رہے. 5 تو وزیر خزانہ تبدیل ہو گئے اسی دور میں. تو اس وقت ضروری ہے کہ کم سے کم میرے خیال میں میری تو اپیل یہ ہوگی کہ جو بھی سیاسی جماعت ہیں، ایک تو ہے کہ جو الیکشنز ہوں صاف شفاف ہوں، اس کے نتائج قبول کیے جائیں، اور اس کے بعد ایک سیاسی سیز فائر کا آپ اعلان کریں. ٹھیک، اور اس میں کہیں گے یہ 3-4 ایشوز ہیں، اس میں ہم مکمل اتفاق رائے کرتے ہیں. معیشت، سی پیک، دہشت گردی کا خاتمہ، اس میں تعلیم بھی آ سکتی ہے، اور کچھ ایشوز ایسے. یہ آپ کو یہ کہہ رہے ہیں مشاہد صاحب کہ اکراس دا بورڈ پولیٹیکل پارٹیز کو اس منیمم ایجنڈے پہ 3-4 پوائنٹس پہ تو کوئی اختلاف نہیں نا. لیکن اگر پھر بھی نہ ہوئے تو پھر کیا ہوگا؟ میرے خیال میں اگر جو بھی حکومت آئے، اگر اس میں بصیرت ہو اور بڑا دل ہو اور کچھ مدبرانہ سوچ ہو تو ممکن ہے. میرے خیال میں لوگوں کو اب سبق سیکھنا چاہیے، کیونکہ سب کو رونا بھی مل چکا ہے، سب کو وہ فیز جا چکے ہیں، اور اگر غلطیاں کرنی ہے تو نئی غلطیاں کریں، پرانی غلطی نہ کریں. تھوڑا سا مشاہد صاحب ٹاپک سے ہٹ کر لیکن پھر آگے بی آر آئی کی طرف آتے ہیں کہ ہم نے 3.5 سال جو آج جہاں پہ ہم کھڑے ہیں ڈیپلی پولرائز سوسائٹی کی حیثیت سے، اس کی بڑی وجہ جو 3.5 سال میں ہوا کہ عمران خان صاحب جو پرائم منسٹر تھے وہ اپنے علاوہ کسی کو نہیں مانتے تھے، ڈائیلاگ پہ وہ بلیو نہیں کرتے تھے، انگیج کرنا اپوزیشن کو وہ اس پہ بلیو نہیں کرتے تھے. اگر ہماری سیاسی جماعتوں کی روش یہی رہی، فار ایگزامپل اگر پی ایم ایل این اقتدار میں آ جاتی ہے اور اس کا بھی رویہ یہی رہا تو پاکستان کو فردر نقصان پہنچے گا. دیکھیں گے، آپ نے بات کی سیاسی جماعت کی. جی، سیاسی جماعت کی جڑیں سیاست میں ہوتی ہیں، عوام میں ہوتی ہیں، اور وہ سیاسی طور پر اقتدار سے آتی ہیں. اگر سیاسی جماعتیں
अपने दूसरे सियासतदानों को जिनका अपना भी मैंडेट है पॉपुलर उनको दुश्मन समझें और वो समझें कि हमें अब थपकी मिल गई एस्टेब्लिशमेंट से, हमें किसी सियासतदान की जरूरत नहीं और उनके बलबूते पर हम हुकूमत भी चलाएंगे और हुकूमत करेंगे। तो फिर जिस रास्ते से आप आते हैं उसी रास्ते से आप चले जाते हैं। ये तो सिंपल रूल है। तो मेरे ख्याल में जो पिछले 3-4 साल में हुआ है उससे सब आइंदा की जिस जमात में भी पावर में आना है वो सबक सीखे कि उनका इन्हिसार पार्लियामेंट पर हो, सियासी कुव्वतों पर हो, ना कि वो कुव्वतें जो फिर एक दिन आपको फेवरेट भी बना लेती हैं और दूसरे दिन आपको फारग भी कर सकती हैं। ठीक, मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, ब्रेक के बाद मुशाहिद हुसैन साहब से गुफ्तगू जारी रखते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, इस वक्त हम चाइना में मौजूद हैं। सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद जो कि सेनेट की कमेटी बराए दिफा जो है उसके चेयरमैन भी हैं और पाक चाइना ताल्लुकात की जब बात आती है तो उनकी एक्सपर्टीज जो है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। उनसे ये गुफ्तगू जारी रखते हैं। मुशाहिद साहब, 2 दिन काफ़ी सेशंस आपने उसमें बड़ी आपकी 2 अहम स्पीचेस भी थी उनके सामने और उनको बड़ा सराहा भी किया। एक मामला डिस्कस हुआ IMF का भी कि पाकिस्तान पर दबाव होता है, लेकिन दबाव ज्यादा होने की एक वजह जो है वो शायद CPEC भी है और वेस्टर्न एक इन्फ्लुएंस भी है। अभी फिर पाकिस्तान के मुज़ाकरात हो रहे हैं IMF से। एक तो क्या चाइना की ये अंडरस्टैंडिंग है कि शायद पाकिस्तान को इस वजह से भी दबाव में है और निशाना बनाया जा रहा है कि हम CPEC में चाइना के साथ, BRI में, और चाइना हमारा ऑल वेदर फ्रेंड है और IMF जो है वो अंडर द इन्फ्लुएंस वेस्टर्न पावर्स है। मेरा अपना थोड़ा सा मुख्तलिफ है। जी, मैं समझता हूँ कि इसमें कोई शक नहीं, पाक चीन दोस्ती और CPEC मगरब में काफी लोगों को खटकता है, लेकिन पाक चीन दोस्ती 50-60 साल से चल रही है, CPEC 10 साल से चल रहा है जी, और वो हमारे कोर मफादात का हिस्सा है। तो उसको मेरे तज्जिए के मुताबिक या मेरा मुशाहिदा कह लें कि मगरिब ने या अमेरिका ने इसको कबूल कर लिया है कि ये पाकिस्तान के रियासत के लिए रेड लाइन है, इस पर हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। जहां तक IMF का ताल्लुक है उसमें मेरे ख्याल में ज्यादा अंसर हमारी मुतवातर जो नलायकियां चल रही हैं, फजूल खर्चियां चल रही हैं, गलत इक्तिसादी तरजीहात भी हैं। हम तो IMF से मुआहदा करते हैं, फिर उनको एक वादे करते हैं, फिर वादे से हम खुद इनराफ होते हैं या उनसे मुज़ाकरात तातुल हो जाते हैं, तवील कर लेते हैं या मौखर कर देते हैं। तो हमारा अपनी जो पॉलिसीज है वो स्ट्रेटेजिक क्लैरिटी नहीं IMF के हवाले से, इसलिए एक क्रेडिबिलिटी गैप है जो हम उनको कहते हैं जो हम वापस आके करते हैं। तो वो और मेरे ख्याल में CPEC बुनियादी रुकावट नहीं है IMF के इशू पर, और वो उनको भी मालूम है कि इस इशू पर हम पाकिस्तान पर दबाव ज्यादा नहीं डाल सकते। दबाव डलेगा भी तो पाकिस्तान उसको मुस्तरद कर देगा। ठीक, मुशाहिद साहब, जो अमेरिका और चीन के ताल्लुकात हैं उस पर भी ये जो कॉन्फ्रेंस हुई उसमें तफसीली गुफ्तगू जो इनके इंटरनेशनल जो ऑफिस है, उनके जो मिनिस्टर साहब हैं कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के, उसमें एक अहम बात जो सामने आई वो ये कि जी चाइना का दावा ये है कि BRI के जरिए हमारी कोशिश ये है कि 2 पैरेलल डायरेक्शन में दुनिया ना जाए, एक ही डायरेक्शन में जाए। लेकिन हमें भी ये मालूम है कि इंडिया और जो चाइना और अमेरिका की इस वक्त ग्लोबली जो पोजीशनिंग उन्होंने कर ली हुई है, उसका इम्पैक्ट भी पाकिस्तान पर क्या पड़ सकता है? ये जो सारे मामलात इंडिया उसके अमेरिका के और आपस के उनके जो ताल्लुकात हैं, क्या ये पाथ क्रॉस कर सकते हैं डाउन द लाइन अमेरिका और चाइना, या पाकिस्तान जैसे कंट्रीज जो हैं डेवलपिंग कंट्रीज सैंडविच हो जाएंगे? देखिए ना, ये तो आपने बात सही की कि 2 मुख्तलिफ सोच पाई जाती है जी, या 2 मुख्तलिफ बयानियां कह लें। चीन बात करता है इक़्तिसादी ताउन की, कनेक्टिविटी की, इकट्ठे चलने की, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की। अमेरिका बात कर रहा है नई सर जंग की, कंटेनमेंट की। यूरोप में रूस को कंटेन करना है, एशिया में चीन को करना है। इस मौक़िफ़ से हम इत्तेफाक नहीं करते। इस मौक़िफ़ से हिंदुस्तान इत्तेफाक करता है। हिंदुस्तान अपने आप को चीन का मद्दे मुकाबल समझता है, हालांकि वो मुकाबला तो नहीं है, अभी 20 साल पीछे है हिंदुस्तान चीन से, लेकिन वो समझता है जापान भी उसमें शामिल है और फिलीपींस और जनूबी कोरिया, ये ममालिक
امریکہ کے حلیف ہیں چین کے خلاف. تو وہ لیکن بیشتر سوچ, اور آپ نے دیکھا اس کانفرنس میں آپ خود موجود تھے, ایشیا کے سارے جو ممالک آئے تھے انہوں نے کتنے جوش و خروش سے PRI کو ویلکم کیا, چین کے ساتھ اقتصادی تعاون کو ویلکم کیا, اور سب نے کہا کہ ہم اس نئی سر جنگ کو مسترد بھی کرتے ہیں اور اس کا حصہ نہیں بنیں گے. تو وہ جو بیانیہ امریکہ کا ہے اس کو وہ بیچنے میں ان کو مختلف مشکلات پیدا ہوں گی, اور خاص کر اب تو غزہ کی جو ظلم اور قتل عام جو ہوا ہے جس میں امریکہ اس میں جرم میں اسرائیل کے شامل ہے, امریکہ کا وقار, امریکہ کا اثر و رسوخ آلموسٹ زیرو ہو گیا ہے تیسری دنیا میں. ٹھیک, اس میں مشاہد صاحب بڑا انٹرسٹنگ آپ کا پوائنٹ ہے, لیکن اس میں پھر آپ یہ دیکھیں کہ جو چائنا کا جو سافٹ پاور ہے فی الحال بھی جو وہاں سے جو نیگیٹو پروپیگنڈا ہو رہا ہے یا جو نیریٹو, فار ایگزامپل یہ جو کہا جاتا ہے کہ جی یہ تو PRI جو ہے اصل میں یہ ایک ڈیٹ ٹریپ ہے, پاکستان جیسے ممالک کو قرضوں میں جھگڑا جاتا ہے, پھر یہ سارا کیا جاتا ہے. اس پر کیا چائنا کو یہ اندازہ ہے کہ جی اس کے لیے شاید کوئی اسٹریٹجی ان کو بنانی پڑے گی, یا دنیا کو کنونس کرنا پڑے گا کہ یہ ڈیٹ ٹریپ ہے ہی نہیں, اس کے لیے چائنا ریڈی لگتا ہے آپ کو؟ ایک تو یہ بات کرنا جو پروپیگنڈا کی آپ نے بات کی, پچھلے سال امریکن کانگریس نے بل پاس کیا ہے جی جس میں انہوں نے پیسہ دیا ہے $500 ملین اچھا ٹو کمبیٹ چائنیز ڈس انفارمیشن, کہ چین کے خلاف, وہ ان کو کہتے ہیں ڈس انفارمیشن, بیسیکلی چین کے خلاف جو جنگ ہے میڈیا کی, اور اس حوالے سے پیسہ خرچ کرنے کی, تو وہ پوری تیاری کی, اور امریکہ اس معاملے میں ماہر ہے کیونکہ پرانے ایکسپرٹس چل رہے ہیں. چائنا جو ہے ان کو میں سمجھتا ہوں, میرا جو اندازہ ہے, میں نے تقریر میں بھی کہا تھا, آپ کو پتا ہے کہ یہ جو کمزور لنک چین کا ہے کہ کاؤنٹر پروپیگنڈے میں چین کمزور ہے. ان کا ذرا سرکاری اپروچ ہوتی ہے, وہ چستی نہیں اور وہ تیزی نہیں, اور وہ جو ہونا چاہیے, آج کل سوشل میڈیا, ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے, ٹک ٹاک 20 سیکنڈز ہے, کوئی ٹویٹر ہے, تو وہ روایتی ہتھیار استعمال کر رہے ہیں. تو امریکہ تو غیر روایتی ہتھیار استعمال کر رہا ہے. تو اس میں میرے خیال میں چین کو مدد کی ضرورت ہے, اور میرے خیال میں آپ جیسے ذہین لوگ جو بڑے گہری نظر رکھتے ہیں مغربی میڈیا کی بھی اور ہمارے حالات کی بھی, دونوں کی ہونے چاہیے نا, تو اس حوالے سے چائنا کو میرے خیال میں صحیح مشورہ بھی دیا جا سکتا ہے اور ان کو گائیڈ بھی کیا جا سکتا ہے کہ یہ طریقہ ہے کہ یہ نئی اسٹریٹجی کی ضرورت ہے, اب روایتی سوچ نہیں چلے گی میڈیا کے حوالے سے. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, پھر پاک چین تعلقات اور اس اہم کانفرنس پر یہ گفتگو جاری ہے. ویلکم بیک ناظرین, ہم بات کر رہے ہیں پاک چین تعلقات کی, پاک بھارت تعلقات کی, امریکہ اور چین کے تعلقات کی. اس سب کچھ کا پاکستان پر کیا امپیکٹ ہوگا؟ پاکستان میں الیکشنز ہو رہے ہیں, بنگلہ دیش میں جنوری میں ہو رہے ہیں, پاکستان میں فروری میں ہو رہے ہیں, اور انڈیا کے جو انتخابات ہیں وہ اپریل میں ہو رہے ہیں. تو کیا ایک نیا جنوبی ایشیا جو ہے وہ بھی سامنے آ سکتا ہے؟ سینیٹر مشاہد حسین سید صاحب سے گفتگو جاری رکھتے ہیں. مشاہد حسین صاحب, جو میرا ون آف دا جو ٹیک اویز تھا اس پورے ایپیسوڈ سے, ایکسرسائز سے, اور 2 دن کی جو بڑی اہم کانفرنس تھی, اس میں جو جنوبی ایشیا کے ممالک ہیں وہ اکراس دا ٹیبل, پتہ نہیں وہ سارک کا کب آخری اجلاس ہوا تو کب بیٹھے تھے, 2016 ابھی 7 سال پہلے, اور ابھی اگر بیٹھے بھی ہیں تو اتنی آپس میں اتنا وہ کارڈیلی بولتے بھی نہیں ہیں, وہ بھی نہیں کرتے. یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ چائنا کی لیڈرشپ میں سارے انکلوڈنگ انڈیا سے ڈیلیگیٹس آئے ہوئے تھے, بنگلہ دیش سے تھے, سری لنکا, مالدیپ, اور انہوں نے بھی تعریف کی PRI کی, انڈیا سے جو لوگ آئے تھے, اور انہوں نے بھی کہا کہ ہمیں انڈیا کو اس کا حصہ ہونا چاہیے, کیونکہ ہندوستان واحد ملک ہے اس خطے میں جو PRI سے باہر ہے اپنی مرضی کے. جی اچھا, اور لیکن اس میں اصل سوال یہ ہے کہ چائنا اور انڈیا جو ہیں وہ ہم مانے نہ مانے, لیکن ان کے ریلیشنز جو ہیں وہ سٹرینڈ ہیں, ان کا گیپ ابھی تک کافی خراب تھا, کافی ٹھیک ہے. پاکستان اور انڈیا کی تو نہ ہی ہونے کے برابر ہے. یہ تینوں ممالک جو ہیں ڈاؤن دا لائن کیا PRI کے امبریلا تلے یا کچھ بھی کسی طرح بھی, کیونکہ چائنا انکلوسیونیس اور انٹیگریشن کی بات کرتا ہے, اور اپنے ریجن میں اگر وہ نہیں امپلیمنٹ کر پایا تو ظاہری بات ہے پھر سوالات تو اٹھتے ہیں. آپ کو کچھ لگتا ہے کہ کچھ ہو سکتا ہے پاسبلٹی ہے, نوئنگ کہ مودی سرکار جو ہے وہ ابھی ہے, اپریل میں خیر الیکشن ہونے, لیکن پھر بھی وہاں پہ جو انڈیا میں حالات ہیں اس کی پاسبلٹی آپ کو نظر آتی ہے؟ لیکن جی آپ میرے سے بات کر رہے ہیں جو سب سے پہلے
ट्रैक टू इंडिया पाकिस्तान को मैंने ऑर्गेनाइज किया जी, जब मैं एडिटर मुस्लिम, और वो फौजी हुकूमत थी उस वक्त जनरल ज़िया की, और हमने कामयाबी से किया था कि बुनियाद क्या है कि हिंदुस्तान आपका हमसाया है, चाहे बुरा हो अच्छा हो, हमसायों से आपने ताल्लुकात तो रखने हैं। हमारे 4 ही तो हमसाए हैं, अगर 4 में से सिर्फ एक से अच्छे ताल्लुकात है बाकियों से नहीं है तो वो तो बात नहीं बनेगी। तो हिंदुस्तान के मेरे ख्याल में हमें भी जरा अपनी स्ट्रेटजी में तब्दीली इस तरह लानी चाहिए कि मोदी मुखालिफ कुव्वतें भी हैं, मोदी के अलावा बीजेपी के अलावा हिंदुस्तान बहुत बड़ा मुल्क है, कम्युनिस्ट पार्टी है, कहीं ममता बनर्जी है, मायावती है, निखिल वो है, सिंह है, दूसरे हैं, और सबसे आई थिंक उनसे कोऑर्डिनेट करें, पार्लियामेंट्री डिप्लोमेसी करें, मीडिया के हवाले से करें। हमने कुछ गुफ्तगू तो होनी चाहिए ना। लेकिन हाँ, हमारा तजर्बा ठीक नहीं रहा क्रिकेट का कि हिंदुस्तान ने फिर भी अर्न किया। अब हिंदुस्तान का जो हुकूमत है उसको जरा अलग कर दें हिंदुस्तान के अवाम से, क्योंकि हिंदुस्तान का हुकूमत इस वक्त इलेक्शन जीतने के चक्कर में है, और हो सकता है कि वो पाकिस्तान के हवाले से कोई गड़बड़ भी कर दे। पिछले 2 दफा हुआ इलेक्शन, अभी अप्रैल में इलेक्शन जी, आपको पता है पुलवामा का हुआ था जब इलेक्शन था, कारगिल हुआ था जब इलेक्शन था। तो हमें एक ट्रैक रिकॉर्ड है कि हिंदुस्तान को बाहर कोई एंटी पाकिस्तान दुश्मनी को इकदाम उठाने की जरूरत है, कोई जिसे कहते हैं ना फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, जी, उसके लिए हमें वो कहते हैं ना कि जी सरहद पे तनाव है, क्या कोई चुनाव है। बिल्कुल, तो वो एक लिंकेज तो है। ठीक, अच्छा मुजाहिद साहब, फरवरी में हमारे इलेक्शंस हो रहे हैं और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। जनवरी में बांग्लादेश के इलेक्शंस हो रहे हैं, फिर अप्रैल में जो है वो इंडिया के इलेक्शंस हो रहे हैं, यानी मई तक सी न्यू साउथ एशिया इमर्जिंग। ये और इसको फिर थोड़ा सा अगर हम लिंक कर दें BRI के साथ भी, तो आपको नेक्स्ट मई जून में किस तरह का साउथ एशिया नजर आ रहा है? देखिए जी, इस दौरे में मैंने देखा है, और मैं भी पहले भी गया था, बेल्ट एंड रोड जब फोरम हुआ था बीजिंग में 18 अक्टूबर को, एक नया वल्वला जोश और खरोश है। सब कह रहे हैं कि एशिया की सदी अब शुरू हो रही है, द एशियन सेंचुरी, जिसका अल्लामा इकबाल ने 90 साल पहले एक तज़किरा किया था कि गरा ख्वाब चीनी संभलने लगे, हिमालय के चश्मे उबलने लगे, और देख मशरिक से उभरते हुए सूरज को देख, सी द सन राइजिंग इन द ईस्ट। तो वो जो एशियन सेंचुरी में आपने देखा कि इंडोनेशिया, बांग्लादेश, कैम्बोडिया, इवन हिंदुस्तान के जो मंदुबीन थे जी, उन्होंने एशिया की बात की। तो मेरे ख्याल में एक नया चैप्टर, एक नए बाब खोलने की जरूरत है। उम्मीद रखते हैं कि इलेक्शन के बाद शायद हालात बेहतर हो। मैं जरा पूरी उम्मीद हूँ कि हम कम से कम इक्तिसादी ताउन की तरफ जा सकते हैं। देखे ना, इंडिया पाकिस्तान साख को छोड़ दें, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में है, और इस वक्त इंडिया के चीन के साथ अच्छे इक्तिसादी ताल्लुकात हैं, लेकिन सियासी ताल्लुकात बड़े कशीदगी हैं। पाकिस्तान से तो ना होने के बराबर ताल्लुकात हैं। तो उसमें मेरे ख्याल में किरदार ले दे के चीन का ही होगा। चीन ने अगर ईरान और सऊदी अरेबिया में एक पुल का किरदार अदा किया है, तो चीन मेरे ख्याल में पाकिस्तान और हिंदुस्तान में भी, और चीन की ये हमेशा कोशिश रही है कि कशीदगी कम हो। चीन नहीं चाहता कि हिंदुस्तान पाकिस्तान की कशीदगी बढ़े, क्योंकि उससे फिर सारे माहौल मुतासर होता है जनूबी एशिया का। तो चाइना की लॉन्ग टर्म सोच होती है, वो कहते हैं अपने जो मौक़िफ़ है कश्मीर का असूली, उस पर कायम रहे, कश्मीरी अवाम की हिमायत करें, UN रेजोल्यूशंस की बात करें, लेकिन साथ साथ गुफ्तगू भी चले। जनरल माओ कहते थे एक जमाने में, टॉक टॉक फाइट फाइट, ये दोनों ट्रैक चलते हैं। अब गुफ्तगू भी, जहां जरूरत है मज़ाहमत की मज़ाहमत करें, जहां जरूरत है मफाहमत की मफाहमत करें। मुशाहिद हुसैन साहब, सिक्योरिटी को लेकर चाइना को कंसर्न्स थे, उन पर अटैक भी हुए पाकिस्तान में। इस वक्त चूंकि आपकी बड़ी अहम यहाँ पे मुलाकातें हुई हैं बड़े हाई ऑफिशियल से, और उनसे भी अभी उनका कितना ये कंसर्न है, और वो क्या समझते हैं कि चाइनीज जो इंटरेस्ट हैं और जितनी भी चीज़ें, क्या वो पाकिस्तान में सेफ हैं? दरमियान में नाराज़ी भी हुई थी जब CPEC पे काम स्लो हो गया था, 3-3.5 साल मिनिस्टर्स कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स देना शुरू हो गए थे। क्या वो गैप अब कम हो गया है, या नई हुकूमत का वेट कर रही है चाइनीज गवर्नमेंट, और उसके बाद फिर? वो बड़ा अफसोसनाक बात था कि बड़ी गैर जिम्मेदाराना और बेबुनियाद इल्जाम आए सरकारी सतह पर, जैसे आपने जिक्र भी किया मिनिस्टर्स का। लेकिन जी, मैंने काफी लोगों से मुलाकात की हाईएस्ट लेवल। इस वक्त जो नंबर 1 तशवीश का पहलू है चीन में पाकिस्तान के बारे में, और नंबर 1 इशू के लिए सिक्योरिटी। सिक्योरिटी CPEC के प्रोजेक्ट्स की, सिक्योरिटी चीनी बाशिंदों की जो पाकिस्तान में काम कर, ये सदर शी जिनपिंग हो, वजीर आजम ली चियांग हो, वजीर खारजा वांग यी हो,
हर एक के टॉकिंग पॉइंट्स में नंबर 1, और हम हर दफा, और चाहे वो फौज से बात करें या मुसल्लह अफवाज से बात करें, उनका नंबर 1 इशू है कि देखें जी उनके गवादर पर हमला हुआ, चाइनीज कॉन्सुलेट पर हमला हुआ, वो इधर अपना कराची यूनिवर्सिटी में उनके टीचर्स मारे गए, तो ये तो फिर अनएक्सेप्टेबल है ये सिचुएशन। तो इसमें मुशाहिद साहब हमारी कोताही और नाकामी ज्यादा डोमिनेंट है या जो एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं उसकी भी वजह? लेकिन अगर एक्सटर्नल फैक्टर्स भी इस तरह इस सिचुएशन में प्रिवेल करते हैं तो नाकामी हमारी हुई है। लेकिन एक्सटर्नल फैक्टर्स तो हैं, वो तो रहेंगे जी, उधर भी है। अगर पाकिस्तान के असातिज़ा शंघाई में या बीजिंग में मारे जाएं तो हमारी क्या तासुर होगा? फेलियर तो हमारा है ना। और अगर बार बार मुतवातर ये काम हो रहा है कि 3-4 वाकयात 1.5 साल में हो जाते हैं, तो हमारी जिम्मेदारी है ना। हम सिक्योरिटी के पॉइंट है, हमें एक तरफ हम कहते हैं बड़ा जी आपके फखर से कि हम न्यूक्लियर ताकत है, हम ये करेंगे वो करेंगे, तो कम से कम जो लोग आपके मेहमान हैं, जो आपकी मदद के लिए आए हैं, उनका दिफा करने में एक हिकमत अमली तो तैयार करें ना। ये हमारा सिक्योरिटी फेलियर है कि हम नहीं कर सके। मुशाहिद हुसैन साहब, जो BRI है वो तो एक बहुत बड़ी छतरी है और CPEC उसके अंदर एक पिलर कह दें, कंपोनेंट कह दें, जो भी कह दें। पाकिस्तान में कॉन्सेप्ट ये है कि जी बस वो CPEC, ये सारा CPEC है, वो सारा तो CPEC नहीं है ना। ये जो पाकिस्तान और चाइना के दरमियान जितना जो हमारे लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, लेकिन चाइना के लिए CPEC कितना इम्पोर्टेंट है? और अगर पाकिस्तान में ऐसे हालात बन जाते हैं, जो ऐसी गवर्नमेंट आए कि जो उनसे कोऑपरेट ना करे, तो नुकसान चाइना को होगा या हमें होगा? देखिए जी, चाइना के लिए सबसे अव्वल अहमियत पाकिस्तान की है, क्योंकि पाकिस्तान उनका हमसाया भी है। पाकिस्तान का एक तारीखी किरदार है चीन के साथ ताल्लुकात का, और पाकिस्तान वो मुल्क है जो चीन के साथ उनके जो कोर इंटरेस्ट हैं उसमें मुकम्मल ताउन और हमायत करता है। और चीन भी हमारे कोर इंटरेस्ट के साथ पूरी तरह खड़ा हुआ है, चाहे वो सियासी हो, सफारती हो, फौजी हो, हर किस्म की हो, दोनों तरफ से। अगर कोई खुदा ना खासा ऐसा गलत फहमी पैदा हो जाए या कोई चीज हो, तो उसका नुकसान चीन को ये होगा कि उनको मायूसी होगी कि हमने इतनी इन्वेस्टमेंट की, इतने ताल्लुकात में ये कोई रंजिश या गड़बड़ होगी। लेकिन ज्यादा नुकसान पाकिस्तान का होगा, क्योंकि पाकिस्तान के साथ कोई और मुल्क उस तरह, उस मुकम्मल तौर पर हर इश्यू पर उस तरह नहीं खड़ा होगा जिसका चीन खड़ा रहा है और अब भी चट्टान की तरह खड़ा है। तो पाकिस्तान के लिए तो मेरे ख्याल में, मैं ये बता दूं कि अयूब खान साहब ने जो कहा था जॉनसन को 1965 जंग के बाद, फील्ड मार्शल अयूब खान गए तो जॉनसन ने कहा कि आप चाइना से फ्लर्ट करें, हमारा दुश्मन है क्या? बड़े टेक्सन था, बड़ी रफ लैंग्वेज इस्तेमाल की। उन्होंने कहा लुक हियर मिस्टर प्रेसिडेंट, फील्ड मार्शल अयूब खान है, और टू हिज क्रेडिट मैं खुदा देता हूं उस बात की, आसान बात। उन्होंने कहा अगर हम अमेरिका से ताल्लुकात खराब होंगे हमारी इक्तिसादी नुकसान होगा, अगर चीन से ताल्लुकात हमारे खराब होते हैं तो हमारे कौमी मफाद और कौमी सलामती का नुकसान होगा, जो नाकाबिले बर्दाश्त है। ये रेड लाइन है, और मेरे ख्याल में यही बुनियाद है पाक चीन दोस्ती की हमारी तरफ से, कि ये रेड लाइन को हम क्रॉस नहीं होने देते किसी को। मुशाहिद साहब, BRI है क्या? अगर हमारे ऑडियंस को ज्यादा, पाकिस्तान में अवेयरनेस इस मामले में बहुत ही कम है। BRI जो है वो 150 ममालिक तकरीबन, और तकरीबन पूरी दुनिया ही कनेक्ट हो रही है अगर आप उसको देखें। इसकी स्ट्रेटेजिक अहमियत क्या है? और चाइना, it's all about BRI when it comes to China ना। BRI ये कॉन्सेप्ट क्या है, कहां तक इस पे काम पहुंचा है, इसको चैलेंजेस क्या है? लेकिन अब तो 10 साल उन्होंने, कॉन्सेप्ट क्या है ये पहले बात है, विजन क्या है, सोच क्या है। 2000 साल पहले शारा रेशम लिखी, बिल्कुल, जिससे तिजारत शुरू हुई और सकाफत का भी इसमें रोल था। और आपको याद है कि आपको हमारा तो हमारे मजहब में हदीस है कि जी अगर तालीम हासिल करनी है तो चीन तक जाओ, 1400 साल पहले की। इसका मतलब है कि 1400 साल पहले चीन में इतनी तरक्की हुई थी, इतना आगे बढ़ा हुआ था एज एक सिविलाइजेशन के तौर पर, कि एक मिसाल दी जा रही थी। मुसलमान मुल्क तो नहीं था ना, तो चाइना के हवाले से वो जो 2000 साल पहले जो एक कनेक्टिविटी, और मैं समझता हूँ कि वो सिल्क रोड ग्लोबलाइजेशन की पहली मिसाल है। एक दूसरे से तावन करो, तिजारत के जरिए, सकाफत के जरिए और अवामी राब्तों के जरिए। इब्न बतूता वहां से आए थे जी, मार्को पोलो यूरोप से आए थे। आप देखें ना,
یہ ہم بات کر رہے ہیں 700-800 سال پہلے سارے، اور کتنے تو وہ اس کو ماڈرن ڈے میں انہوں نے بیلٹ اینڈ روڈ جو ہے انہوں نے کہا کہ یہ ماڈرن ڈے سلک روڈ ہے جس میں تجارت بھی بڑھے گی، انویسٹمنٹ بھی ہوگی، اور اس میں ہر ایک کو فائدہ بھی ہوگا. یہ بنیادی اس کا ہے. مشاہد حسین صاحب بہت شکریہ، بڑی تفصیلی آپ نے BRI پہ بھی، ڈومیسٹک معاملات پر، US چائنا اور پاکستان امریکہ اور انڈیا سارے ہم نے ڈسکس کیے. ہم اس کانفرنس کے دوران ایک جگہ وزٹ پہ گئے اور ان کی جو ایگریکلچر ہے نا وہ مکمل ڈیجیٹل ہو چکا ہے. ہم وہاں موجود تھے، ہمیں انہوں نے پورا وہ دکھایا. ذرا میں ناظرین کو ایک کلپ دکھاتا ہوں، پھر آپ سے اس پہ ایک سوال. بالکل. چائنا کے یونان پروونس میں اس وقت جہاں موجود ہے، یہ ڈیجیٹل ایگریکلچر کا کانسیپٹ ہے. یہ سامنے آپ جو الیکٹرانک بورڈ دیکھ رہے ہیں، یہ کوئی اسٹاک ایکسچینج کا بورڈ نہیں ہے. اس میں یہ جو فگرز آ رہے ہیں یہ مختلف مشینیں لگی ہوئی ہیں باہر کھیتوں میں، اور وہ مشینیں یہ کام کرتی ہیں کہ اگر تو فصل میں کوئی کیڑا وغیرہ ہے وہ ٹائملی ڈیٹیکٹ کر دیتی ہے اور کون سے کائنڈ کا ہے، اور اسی طرح جو کھاد وغیرہ استعمال ہوتی ہے پھر اسی کے حساب سے ہوتی ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو وائرسز موجود ہیں فیلڈ میں وہ بھی ڈیٹیکٹ ہو جاتی ہیں. ساتھ میں پھر ویدر کے لیے الگ سے ایک ڈیجیٹل مشین لگی ہوتی ہے جو اس بورڈ پہ اس کی بھی ریڈنگ سمجھ میں آپ کو آ رہی ہوگی. اور اسی طرح پانی کا لیول کم ہے زیادہ ہے اس کے لیے ایک الگ ڈیجیٹل مشین ہے. تو بالکل انہوں نے ایگریکلچر کو ڈیجیٹلائز کر دیا ہے، اور آپ اسی یہ جو مشینیں لگی ہوتی ہیں اسی مشینوں کے جو ریڈنگ آ رہی ہوتی ہے اسی کے حساب سے پھر آپ اپنی فصلوں کو ٹریٹ کرتے ہیں، کون سی کھاد ڈالنی ہے، کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا. اور جو مٹی ہے، سوائل میں کون سے کیمیکلز ہیں، اجزاء ہیں، اس کا بھی آپ کو پتہ جو ہے وہ چلتا رہتا ہے. اور دا موسٹ انٹرسٹنگ اینڈ ایڈوانس تھنگ اباؤٹ یہ جو ان کا کانسیپٹ ہے ڈیجیٹل ایگریکلچر کا، وہ یہ ہے کہ یہ ساری مشینیں جو ہم نے آپ کو گنوائی ہیں جو کہ کھیتوں میں یہ لوگ لگاتے ہیں، یہ ایپ سے، یعنی ایپ جو ہوتی ہے فون میں، اس سے کنٹرول ہو سکتی ہے، اور اس سے آپ ٹریٹمنٹ وغیرہ جو ہے اور اس کو آپ آپریٹ بھی کر سکتے ہیں ان مشینوں سے. جی مشاہد حسین صاحب، ڈیجیٹل ایگریکلچر یعنی ایسی مشینیں یہاں پر لگ چکی ہیں جو کہ آپ کو بتاتی ہیں کہ وائرس کون سا آیا ہے مٹی میں اور اس کی ٹریٹمنٹ کیا ہوگی، مٹی کو کتنا زیادہ پانی ملا ہے، کم پانی ملا ہے، اور کس کراپ کو افیکٹ کر سکتا ہے، کس کراپ کو افیکٹ کر سکتا ہے، کیسے افیکٹ کر سکتا ہے. اور مشینیں جو ہیں لگی ہوئی ہیں، بارش کب ہونی ہے، 3 دن بعد ہونی ہے، 2 دن بعد ہونی ہے، مطلب آپ کی جو کراپ ہے وہ کس کس سے متاثر ہو سکتی ہے. اور پھر وہ مشینیں جو ہیں ایک ایپ سے کنیکٹڈ ہے، تو آپ گھر بیٹھے جو ہیں وہ یہ ساری چیزیں مینیج کر رہے ہیں. پھر ہم نے وہ ڈیش بورڈ بھی دیکھا، ابھی ناظرین کو بھی ہم نے دکھایا. اب اس میں بڑا سادہ سا سوال ہے، why have we failed to learn from China؟ نالائکی، حکمرانوں کی نالائکی، کیونکہ ہماری جو سوچ ہے رولنگ ایلیٹ کی وہ پھر بھی مغرب کو دیکھتی ہے. واشنگٹن ڈی سی، امریکہ بہادر، لندن، برسلز، اور وہ ہم ٹائم کا ہمیں معلوم نہیں کہ دنیا تبدیل ہو چکی ہے. ہم پھنسے ہوئے ہیں 20-30 سال پہلے. چین مغرب سے آگے نکل رہے ہیں کئی فیلڈوں میں، اور ہمیں وہ ہر چیز آفر کرنے کو تیار ہے. ہم لینے کے تو بنے نا. آپ یہ ایپ سندھی میں بنائیں، اردو میں بنائیں، پشتو میں بنائیں، اپنے فارمرز کو آئیں، آپ میں ایک زرعی انقلاب آ جائے گا. وہ کر سکتے ہیں آپ، لیکن ہم پھر یہ بیوروکریٹس پر نہ چھوڑیں، پھر سیاسی قیادت کو اس کو ٹیک اپ کرنا پڑے گا. اور اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، اس میں کوئی پیسے کا ایشو نہیں ہے. اس میں ہمت کریں، ایک صحیح سوچو اور عوام کا سوچیں، صرف کرسی کا نہ سوچیں. سینیٹر مشاہد حسین سید صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین، آپ نے چائنا میں جو میں نے ٹائم گزارا، بڑی اہم کانفرنس یہاں پر، اور کافی انٹریکشن بھی رہا، باتیں بھی ہوئیں، مختلف ڈیلیگیٹ سے ملاقاتیں بھی ہوئیں. پھر مشاہد حسین صاحب جو تھے وہ بھی یہاں پر موجود تھے، ان سے تفصیلی گفتگو آپ نے سنی. پاکستان کے لیے وے فارورڈ جو ہے وہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو میں جتنا چین کا ساتھ پاکستان دے سکتا ہے
وہ خود ہماری بقا کے لیے بھی ضروری ہے، کیونکہ پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ ابھی تک وینٹیلیٹر پہ ہے. ہم نے بڑی مشکل سے ڈیفالٹ کو ایورٹ کیا. تو پاکستان کے پاس ایک گولڈن اپرچونٹی ہے، لیکن اس میں پھر جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں، جس طرح اس شو میں بار بار اس کی بات کی گئی، ان کو یہ مد نظر رکھنا ہوگا کہ ایک تو عوام کو بھی اس بارے میں اویئرنیس دیں، اور دوسری بات یہ کہ وہ اقتدار میں آ کر اس معاملے کو کیسے آگے بڑھائیں گے. اور خصوصاً جو چائنا کا سیکیورٹی کو لے کر کنسرن ہے، اس کے بارے میں بھی مینیفیسٹو میں ہی یہ ساری چیزیں آنی چاہیے، چاہے وہ تحریک انصاف ہے، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے، چاہے وہ نون لیگ ہے. اور ہمارے جو پالیسی ساز ہیں اور جو فیصلہ ساز ہیں، ان کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ ڈومیسٹک پالیٹکس میں اتنے ہی ہم نہ ڈوب جائیں کہ جو خطے کی سیاست ہے یا جو عالمی سیاست ہے، جو کہ ہمارے لیے بہت ہی اہمیت کی حامل ہے، کہیں اس سے ہماری توجہ جو ہے وہ دوسری طرف نہ چلی جائے. تو آج کے پروگرام پر فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ. اجازت دیجیے.